दोस्तों, मैं आज बड़ा दुखी हालत में आपको ये वजीफ़ा बताने लगा हूँ कि जब मुझे इस वजीफ़े का पता चला मैं बड़ा रोया। हाँ जी। बंदा कहता है कि मैं बहुत तकलीफ़ में था कि मोहल्ले वाले मुझसे प्यार करते थे, मैं मोहल्ले वालों से प्यार करता था। लेकिन प्यार क्या था? ज़ाहिर है आजकल प्यार की क्या हैसियत है? किसी के काम आओ, किसी को मुफ्त चीज़ें दो या नौकर मुफ्त के बन जाओ, फिर ही कोई प्यार करता है ना। तो वो बंदा कहता है कि मैं कि जो भी मोहल्लेदार को खतून है, कोई मर्द है, मुझे कहता भाई ये लेके आओ बाजार से, भागता हुआ जाता, लोगों के काम आता था। तो फिर लोग उससे प्यार करते। तो कभी कभी उसे काम मिलता, कभी ना मिलता, लोगों के तो वो मुफ्त काम करता। तो मकान किराए का था, मालिक मकान ने कहा भाई खाली कर दे, अगर किराया तू नहीं दे सकता, 3-3 4-4 माह किराया देता है, बाद देता है, और वो भी 1 महीने का फिर पिछले वो जो 2 माह रह जाते हैं वो पीछे फिर डिले हैं जी। तो यहाँ पर मेरे पास वजीफ़ा लिखा है कि कहता है कि मंगल, बुध और जुमरात 3 दिन अमल किया है जी। पूरे मोहल्ले वालों ने पूछा कि भाई तूने क्या अमल किया? हमने तो सोच लिया था कि हम रल मिल के सारे चंदा इकट्ठा करते हैं और तेरा साल का किराया दे देते हैं जी। कहता है कि 10 लाख रुपए की लैटरी लग गई है जी। मैं रोया बड़ा, मैंने कहा यार अल्लाह ताला इस तरह भी मदद करता है। तो वीडियो का आगाज करता हूँ। पूरी वीडियो देखने वाले को अमल की इजाजत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों और भाइयों, एक वजीफा है बड़ा शानदार। आपको जिंदगी में कभी मेरा ख्याल है कि किसी ने ना बताया होगा, और अगर बताया होगा तो जिताया नहीं होगा। वो शेर है ना, बताना भी नहीं आता और जताना भी नहीं आता। यानी अगर किसी ने आपको बताया है ना ये वजीफा, तो फिर जताया नहीं है कि ये वजीफा करने वाले को 10 लाख क्या 10 करोड़ भी मांगो तो अल्लाह देता है जी। मुझे उसने कमेंट किया ना, मेरे वजीफे पढ़ता है ना, सुनता है, ज़ाहिर है पढ़ता भी है और सुनता भी है। ज़ाहिर है यहाँ पर लिखे हुए आते हैं तो बंदा पढ़ता तो है। तो कहता है कि भाई बड़ा मजबूर हो गया है जी। जब वो दिन आया ना कि वो सामान मालिक उसके घर का उठा उठा कर बाहर फेंकता, इससे पहले उसका ही लैटरी निकल आई है जी। लैटरी निकल आई 10 लाख रुपए। प्रेजमाउंट ही होता है ना हमारे मुल्क में। वैसे लैटरी वगैरह तो यूरोप में निकलती है, यहाँ पर तो मुझे आज तक नहीं पता चला कि लैटरी क्या है। बहरहाल जो प्राइज बॉन्ड होता है, ठीक है, हुकूमत की तरफ से, कहता है जी 10 लाख रुपए है जी। टैक्स चेक्स काट के उसे मिला। कारोबार भी उसने अपना कर लिया, करियाने की दुकान अपनी ही बैठक में। ड्राइंग रूम होता है ना, ये अमीरों का ड्राइंग रूम होता है, गरीबों की बैठक ही होती है जी। तो उसने दुकान डाली, सारा मोहल्ला अब उससे सामान ले रहा है। पहले तो कहते हैं जा बाजार से लेके आ है। अब यकीन करें कि उधर उधर जाने वाले भी इसके पास आते हैं, यार इतना अच्छा बंदा है, उधर से क्यों लें, इधर से लेंगे। कहता है कि इस वक्त वो कम से कम 10,000 रुपया रोज कमाता है, और जो 10,000 रोज कमाए, महीने के कितने बने हैं जी? 3 लाख रुपया है जी। तो अमल आपको बताता हूँ ज़्यादा बात ना करते हुए, अल्लाह आपको भी देगा। ये ना समझिएगा कि कहता है कि मैंने ये 3 दिन सर सुट के, सिर सुट के अमल किया है। की कीता है? सिर सुट के अमल किया है। मैं नहीं सोचा दिन रात पढ़दा गया पढ़दा गया पढ़दा गया। तीसरे दिहाड़े मेरा कम सारे हल हो गए सन जेड़े रुके सन। यानी तीसरा दिन था और मेरे हर काम को अल्लाह ताला ने बेहतर अंजाम दे दिया। तो अमल बताता हूँ, आपसे गुजारिश है इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिले और किसी किस्म का कोई सकम ना आए रास्ते में। और हाँ, एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिले और इसमें कोई भी जो कमेंट आपका पढ़े वो आपके लिए दुआ दे। तो वो बंदा कहता है कि मेरे घर में पैसों से, मेरा घर पैसों से भर गया। यानी कि मैं एक आपको और बात बताऊं, उसने ये भी कहा है कि जब उसका प्राइस बॉन्ड लगा ना, तो कितने ही मनी एक्सचेंजर जो होते हैं, पैसे बदलने वाले, उन्होंने इसको ऑफर की कि ये 10 लाख का बॉन्ड है, अगर तू बैंक में जाके कैश करवाएगा तो तुम्हें पूरे नहीं मिलेंगे, हो सकता है 8.5 लाख मिले, 9 लाख मिले, हमसे तू 11 लाख ले ले। देखो यार, मैं एक बात आपसे पूछना चाहता हूं, जब तकदीर मेहरबान होती है जी, जब किस्मत
آسان ہوتی ہے. جب لوگ کہتے ہیں نا وظیفہ کام نہیں کرتا، لیکن دوستو جب تقدیر مہربان ہوتی ہے تو جتنے لگے ہیں اس سے بھی زیادہ ملنے کو تیار ہو جاتے ہیں. یہ نہیں کہ دیکھو 10 لاکھ کا پرائز بانڈ ہے تو کئی منی ایکسچینجرز نے اسے کہا کہ ہم سے 11 لاکھ لے لو، یہ کاغذ ہمیں دے دو، ہے جی. تو اسی طرح نا کہ اللہ تعالیٰ بڑے طریقے سے آپ پر مہربانی کرتا ہے، صرف تھوڑی سی کوشش کرنی چاہیے. ایک دعا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. دعا کیا ہے؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. وہ بندہ کہنے لگا کہ مجھے جب یہ وظیفہ مولوی صاحب نے بتایا نا کہ بھائی یہ وظیفہ کرنے والا جس چیز پر ہاتھ رکھ دے اللہ تعالیٰ اسے دیتا ہے، کہنے لگا میں تو ایک 3 کمروں کے مکان میں رہتا ہوں یا 2 کمروں کے، ہے جی، ایک کچن ہے اور چھوٹا سا ہے جی واش روم ہے، تو میں تو رہ بھی کرائے پر رہا ہوں، ہے جی. اب وہ مکان ہی اس نے خرید لیا، چھوٹا سا مکان تھا، 3 کمرے چھوٹے چھوٹے، ہے جی، اور جگہ بھی ایسی ہر جگہ مہنگی تو نہیں نہ ہوتی ہے. اب جس جگہ میں رہ رہا ہوں نا، ہے جی، یہ جس جگہ میں رہتا ہوں نا، یہ میرا ٹوٹا پھوٹا مکان 1.5 کروڑ پہ گئے جی. اب غور کریں، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اللہ کی عطا ہے، اللہ کی اللہ کی اللہ کی اللہ کی. تو اب وہ 10 لاکھ کا جگہ بھی ہو سکتا ہے کوئی مزاوات ہو شہر کے، کوئی کسی مطلب ہے کہ گاؤں کا علاقہ ہو، کہتے ہیں کہ اپنا مکان ہو گیا میرا، ہے جی. گاؤں میں تو دوستو آپ کو پتہ ہے نا کہ مثال یہاں پر اگر شہر میں 30 لاکھ روپے مرلہ ہے نا تو گاؤں میں 50,000 روپے مرلہ ہوتی ہے جی. 10 لاکھ میں 1 کنال آ جاتا ہے، ایک مثال ہے جی. تو بہرحال تو اب پہلے وہ کرایہ مطلب ہے کہ نہ دینے کے لیے مطلب ہے کہ تگ و دو کر رہا تھا کہ کرایہ دے دوں، میں نہیں دے رہا، میں نہیں دے پا رہا، میں نہیں دے پا رہا. بلکہ محلے والوں نے بھی سوچ لیا تھا کہ بھیا اس کا کوئی نہ کوئی طریقہ کر کے مدد کرنی چاہیے. تو اس سے پہلے اس کا بانڈ لگ گیا. تو عمل آپ کو میں بتاتا ہوں کہ استغفار جو ہے نا، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. دوستو میری زندگی کا یہ تجربہ ہے. آخری بات کہتے ہوئے میں اجازت چاہتا ہوں کہ استغفر اللہ. اچھا یہ جو درود پاک بھی آپ کے ہر غم کو دور کرنے والا ہے، اور یہ جو استغفار ہے نا، یہ کوئی بھی آپ کرتے ہو، اس سے سروکار نہیں ہے، ٹھیک ہے. سید الاستغفار یہ نظر آ رہا ہے، یہ کرو یا یہ پڑھ لو استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. استغفار کوئی بھی ہے، یا آیت کریمہ ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ استغفار ہے، اور یہ بہترین اللہ سے معافیاں ہیں کہ اللہ تو مہربان ہے، تو ہی کرم کرنے والا ہے اور ہمیں معاف کر. تو یہ جو لوگ کرتے ہیں نا، خود رب قرآن میں فرماتا ہے کہ میں انہیں دولت بھی دوں گا، رزق بھی دوں گا، پیسہ بھی دوں گا، مال و اسباب بھی دوں گا، جو مانگیں گے اولاد بھی دوں گا، جو مانگتے جائیں گے دوں گا. اور میں نے یہ دیکھا ہے، میں نے جتنی زندگی گزاری ہے، میرا تجربہ ہے کہ استغفار جو پکی عادت بنا لیتا ہے نا، ہے جی، اللہ تعالیٰ کی ساری مخلوقات اس کی عزت کرتی ہیں، صرف انسان نہیں. یاد رکھیے گا استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. ٹھیک ہے جی، یہ عمل کیجئے. ہر نماز کے بعد اس کو پڑھنے کی عادت بنا لیں، جتنی 11 بار پڑھ لیں، 33 بار پڑھ لیں، 100 بار پڑھ لیں، چلتے پھرتے پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ کوئی کمی آپ کو نہ رہے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور یہ جو عمل ہے نا، ویسے جو 3 دن کا میں نے بتایا آپ کو، منگل بدھ اور جمعرات کا، اس میں آپ نے کم از کم 1000 بار روز پڑھنا ہے. منگل، یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، وہ تو کہتا ہے کہ میں نے گنے بغیر بس پڑھتا جاتا استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، پڑھتا جا رہا ہوں، ہے جی. تو یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ کوئی کمی باقی نہ رہے گی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.